हेलो गाइस। सी एस एस पी एम एस गुरु में आप सबको खुश आमदीद। हम पाकिस्तान अफेयर्स में पॉलिटिकल मूवमेंट जो है 1906 से 1935 के बीच जितने भी मूवमेंट्स होती हैं उनके बारे में पढ़ रहे हैं। और आज हमारा जो टॉपिक है वो है खिलाफत मूवमेंट के बारे में। और ये एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है और हम इसको दो लेक्चर्स में पढ़ेंगे, पार्ट वन और पार्ट सेकंड में। और मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप दोनों लेक्चर देख लें एंड तक और इसके बारे में इसको समझने की कोशिश कर लें। इसको स्टार्ट करते हैं, बैकग्राउंड देखते हैं। वर्ल्ड वार वन एंड टर्की, जैसे कि वर्ल्ड वार वन हुई और उसमें फिर टर्की ने जो पार्टिसिपेट की और उसकी जो ऑटोमन एम्पायर वहाँ थी, फाट बाई साइड ऑफ जर्मनी अगेंस्ट द एलीज। तो वो जर्मनी के साइड में होके एलीज के अगेंस्ट लड़ना स्टार्ट किया। उन्होंने पार्ट लिया और टर्की ने एलीज में जो थे, जो ख़ासकर यूके के अगेंस्ट लड़ना स्टार्ट किया। हकीम अजमल खान एंड डॉक्टर एम ए अंसारी फॉर्म्ड खिलाफत कॉन्फ्रेंस एंड कन्वीन्ड इट्स फर्स्ट मीटिंग ऑन 24 नवंबर 1918। तो फिर 1918 को ये मुसलमान जो थे, वो जो इंडिया के, वो एज अ मुस्लिम वो लिंक थे, क्योंकि वहाँ पे टर्की से वहाँ की जो खलीफा थे और खिलाफत जो वहाँ पे थी, वो हमारा जो आप मुस्लिम जो हिस्ट्री देखेंगे इसमें आपको पता है कि खलीफा का कितना बड़ा रोल होता था। और इसको मुस्लिम जो वर्ड थी उसके हेड समझा जाता था। तो जैसे ही टर्की ने पार्टिसिपेट की थी, फिर 1918 को मुसलमान ये समझ गए थे कि ये एलीज़ जो हैं वो जंग जीत रहे हैं और जर्मनी और टर्की जो है वो हार रहे हैं। तो इसी वजह से वो चाहते थे कि किसी तरीके से वो जो वहाँ की टर्की है, वहाँ की जो ottoman एम्पायर है, जो खलीफा हैं, उसको नुकसान नहीं ना पहुँचा जाए। इसी वजह से हाकिम अजमल ख़ान और डॉक्टर एम ए अंसारी ने एक खिलाफत कॉन्फ्रेंस क़याम की और इसकी जो पहली मीटिंग थी वो 24 नवंबर 1918 को हुआ। और फिर उसके बीच जो 1920 को ट्रीटी ऑफ सर्व्स के तहत जो एक वर्ल्ड वार जो वन थी वो ख़त्म हो गई। और उसके बाद फिर मुसलमानों को पता चला कि अभी एक टर्की जो है वो अंग्रेज़ों के हाथों में ही आई थी, तो वो अभी ये वहाँ पे क्या करेंगे, इससे वो डर रहे थे। तो इसी वजह से ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी इस्टब्लिश हुई 1919 में इन लखनऊ। ठीक है। और मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली मुख्तार अहमद अंसारी, हज़रत मोहानी, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद वर द की फिगर्स। सेठ चुठानी बिकेम प्रेसिडेंट ऑफ कमेटी। तो ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी इस्टब्लिश हुई 1919 में नवंबर और लखनऊ में हुई। और ये जो फिगर्स मैंने आपको अभी बताया ये उसमें पार्टिसिपेंट्स थे। और सेठ चुठानी जो थे वो उसके पहले प्रेसिडेंट मुंतखब हुए थे। और आप इसमें एक आपको एमसीक्यू भी वहाँ यहाँ पे मिली कि ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी जो थी वो कब इस्टब्लिश हुई थी, तो 1919 नवंबर में हुई थी। तो उसके बाद मुस्लिम डेलीगेशन जो थी वो अंडर द लीडरशिप ऑफ मोहम्मद अली जौहर वेंट टू इंग्लैंड एंड मेट प्राइम मिनिस्टर जॉर्ज लॉयड बट वेन एंड स्पेंड 8 months देयर। फिर जो लॉयल जो थे, जॉर्ज लॉयल जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे, वहाँ जाके ये डेलीगेशन उनसे मिली, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ और वो वहाँ तकरीबन 8 महीने तक रहे। फ्राम रिटर्न दैट देयर खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट इन 31 अगस्त 1920। वहाँ 6 महीने गुजारने के बाद उनसे काफ़ी नेगोशिएशन होने के बाद जब उनको पता चला कि कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, तो फिर वापस आके उन्होंने ये मूवमेंट स्टार्ट की। तो यहाँ भी एक एमसीक्यूज़ आपको मिलता है कि ये जो खिलाफत मूवमेंट थी वो 31 अगस्त 1920 को स्टार्ट हुई थी। तो उसके साथ साथ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट गांधी ने भी स्टार्ट की और गांधी ने फुल सपोर्ट किया और दूसरे हिंदूस ने फुल सपोर्ट किया खिलाफत मूवमेंट को। लेकिन फिर कायद-ए-आज़म ने इसी वजह से गांधी की नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की वजह से कांग्रेस से रिज़ाइन दिया। और वो कब रिज़ाइन दिया? 13 अप्रैल 1923 को। तो ये आप काइंडली अपने साथ नोट कर लें, क्योंकि ये भी एक एमसीक्यू होता है कि अक्सर मैंने देखा है कि कायद-ए-आज़म ने कब कांग्रेस से रिज़ाइन किया था, तो 13 अप्रैल 1923 को रिज़ाइन किया था। तो गाइस देखते हैं कि इसमें की डिमांड जो थी वो क्या थी खिलाफत मूवमेंट की, वो क्या चाहते थे। पहला जो था वो कहते थे कि खिलाफत शुड नॉट बी अबॉलिश्ड। जो खिलाफत सिस्टम है मुसलमानों का वो ख़त्म नहीं होना चाहिए, उसको नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, वो अबॉलिश नहीं होना चाहिए, पहला डिमांड था।
اور دوسرا ڈیمانڈ جو تھا مسلم سیکرڈ پلیسز شوڈ ناٹ بی ہارمڈ، اور جتنے بھی مسلم سیکرڈ پلیسز تھے ٹرکی میں ان کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے۔ پہلی بات یہ کہ خلافت جو تھی وہ ایبالش نہیں ہونا چاہیے، اور دوسرا جو تھا مسلم سیکرڈ پلیسز جو تھے ان کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے، اور تھرڈ اینڈ لاسٹ جو تھا ٹرکی شوڈ ناٹ بی ڈیوائڈڈ انٹو پارٹس، اور ٹرکی جو تھا اس کو ڈیوائڈ نہیں ہونا چاہیے، پارٹس میں ڈیوائڈ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ تیسرا ان کا مین کی آبجیکٹو تھا۔ ٹھیک ہے گائز، اور یہ خلافت ڈے بھی منایا جاتا ہے، یہ بھی ایم سی کیوز ہے، 17 اکتوبر 1919 کو خلافت ڈے منایا گیا تھا۔ اس کے بعد جو نان کوآپریشن موومنٹ تھی وہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا تھی۔ جو اس کے ساتھ ساتھ جو گاندھی نے ایک نان کوآپریشن موومنٹ ایک چلائی تھی، تحریک چلائی تھی، وہ خلافت موومنٹ خلافت تحریک کے ساتھ تھی، اور یہ ہندوز نے کافی پارٹیسپیٹ کیا تھا، یہ کافی ایک بہت بڑی تحریک بن گئی تھی۔ تو نان کوآپریشن موومنٹ میں فرسٹ اسٹیج یہ تھا کہ ٹائٹلز وڈ بی گیون اپ اینڈ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن بائیکاٹ، جتنے بھی ٹائٹلز ملے تھے ہندوؤں کو، جتنے بھی سرز جو ٹائٹل ملے تھے وہ سب گیو اپ کریں گے، اور جو بھی انسٹیٹیوشنس ہیں ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس ہیں جو برٹش کے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس تھے ان کا بائیکاٹ کریں گے۔ پہلے اسٹیج میں کہا تھا کہ ہم یہ پہلا اسٹیج میں یہ کریں گے، اور دوسرا اسٹیج جو تھا ان میں کہا تھا کہ ریزگنیشن بائی آل گورنمنٹ سرونٹس آف پولیس اینڈ ملٹری، پولیس اور ملٹری میں جتنے بھی انڈین سرونٹس تھے وہ اپنے عہدوں سے جس عہدوں میں وہ فائز تھے وہاں سے وہ کیا ریزائن دیں گے، یہ ان کا دوسرا اسٹیج ہوگا۔ اور تیسرا اسٹیج کیا ہوگا، پولیس اینڈ ملٹری ڈپارٹمنٹ وڈ بی کوئٹ، ناٹ کوائٹ، میں نے پھر یہ اسپیلنگ غلط کیا آپ، یہ پولیس اور ملٹری ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ کیا کریں گے، ختم کریں گے، ٹھیک ہے، وہ کوئٹ کریں گے، وہ چھوڑ جائیں گے۔ اور پھر جو فورتھ اسٹیج اور لاسٹ اسٹیج جو تھا، پیمنٹ آف ٹیکسز وڈ بی ریفیوزڈ اینڈ جنرل سول ڈس اوبیڈین وڈ اسٹارٹ۔ تو فورتھ اسٹیج یہ ہوگا کہ اگر یہ اس کے بعد نہ مانیں گے، تحریک خلافت کے بعد نہ مانیں گے تو کیا کریں گے، جتنے بھی ٹیکسز ہیں وہ دینا بند کریں گے، اور جو جنرل سول ڈس اوبیڈین موومنٹ ہے وہ اسٹارٹ کریں گے، اور یہ ان کا لاسٹ اسٹیج تھا۔ تو نان کوآپریشن جو موومنٹ انہوں نے ایک تحریک چلائی تھی گاندھی نے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ تحریک جو ہے یہ 4 اسٹیج پہ مشتمل ہوگی۔ پہلا اسٹیج یہ ہوگا کہ جتنے بھی انڈینس کو جو بھی ٹائٹلز دی گئی ہیں وہ واپس دی جائیں گی، اور جو ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس ہیں ان کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ دوسرے اسٹیج اس کا یہ ہوگا کہ جتنے بھی گورنمنٹ سرونٹس ہیں، پولیس خاص کر ملٹری میں دوسرے بھی گورنمنٹ سرونٹس ہیں، وہ اپنے عہدوں سے ریزائن کریں گے۔ تیسرا اسٹیج یہ کہ پولیس اور ملٹری کو ختم کر دیں گے، ٹھیک ہے، وہ اس کو چھوڑ جائیں گے۔ اور فورتھ اور لاسٹ اسٹیج جو تھا وہ پیمنٹ آف ٹیکسز جو کرنا وہ ریفیوز کریں گے، اور جنرل سول ڈس اوبیڈین موومنٹ وہ ایک سٹارٹ ہو جائے گی۔ یہ نان کوآپریشن موومنٹ یہ گاندھی نے سٹارٹ کیا تھا، اور یہ خلافت موومنٹ جو تھی اس کی ایک پارٹ تھی، اس کو کامیاب کرنے کے لیے یہ کیا گیا تھا، اور اس کا پھر بعد میں دیکھتے ہیں اس سے کتنا فرق پڑا تھا، اور گاندھی نے پھر آگے جا کے کیا کیا تھا جس کی وجہ سے پھر قائد اعظم سمجھتا تھا کہ یہ اپنا جو ٹرو فیس ہے وہ دکھائے گا۔ تو آج کا یہاں تک یہ لیکچر کافی ہے، اور اگلے لیکچر میں اس کے اگلے پارٹ کو فردر ہم ڈسکس کریں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔